बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो हैरानगी की बात है ना, जिन पार्टी सरबराहान को इमरान खान के बेडरूम में होने वाली हरकतों सिकनात की रिपोर्टें हैं, जिनको इमरान खान साहब की खिलवत में हुई एक्टिविटीज़ की तमाम रिपोर्टें, जिनको इमरान खान साहब की ज़ौजा की बड़ी फ़िक्र है, जिनको पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी फ़िक्र है, और लेकिन नहीं पता तो उनको अपने जो इंतखाबी दफातर है उसमें नोटों की बड़ी बड़ी गड्डियों का नहीं पता तो उनको उन तमाम बाइबल, कुरान और दीगर जिन किताबों का हवाला और वास्ता देकर हलफ लिया जा रहा है उसका उनको नहीं पता। और कितनी मज़ेदार की बात है कि पिछले 16 महीने में जिन्होंने मिल के हुकूमत बनाई हो, आज एक दूसरे पर नोटों और लोटों और वोटों की जो जिस हिसाब से इल्ज़ाम तराशी हो रही है वो हो रही है। बिल्कुल ऐसा ही है। बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि बिलावल तुम वोट ख़रीद रहे हो। क्या बात है। अभी बिलावल साहब को वो आइडलाइज़ कर रहे थे कि मेरा सबसे बेहतरीन वज़ीर ख़ारजा था, और बिलावल साहब उनको आइडलाइज़ कर रहे थे कि हमारा बेहतरीन वज़ीर आज़म था। आगे चल के मैं कुछ डिटेल्स बताता हूँ जी। सही मानों में यूँ कहें तो वोट और नोट के अंदर मुकाबला बहुत ज़्यादा सख्त हो गया, और सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा सब इस वक्त नोट के साथ, हाँ जमात इस्लामी भी इसमें शामिल कर लूँ, नोट का इस्तेमाल कर रहे हैं। बाकियों को शायद वोट पे बहुत ज़्यादा यकीन है, जिसमें ख़ुसूसन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यकीन है। तो बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐलान कर दिया जी, कल के उस हमले पर बाकायदा हमला था। अभी का जर्नलिस्ट मैं बोलूँ तो वो बाकायदा एक हमला था। किसी भी सियासी जमात के इंतखाबी दफ्तर के अंदर वहाँ कुछ भी हो रहा हो, जी हाँ, कोई दूसरी सियासी जमात का बंदा या कैंडिडेट इस तरह अंदर दाखिल नहीं हो सकता जत्थों के साथ। ठीक है जी। तो बहरहाल पीपल्स पार्टी ने ऐलान कर दिया कि हम अब रास्ता रोकेंगे। लाहौर का हल्का 127 है, आपको पता है, और पीपल्स पार्टी की अपनी सियासी बका का ये मसला है, क्योंकि यहाँ बिलावल भुट्टो जरदारी को यहाँ से खड़ा किया गया और किसी तौर पर भी उनको हारने की नीयत से यहाँ खड़ा नहीं किया गया। ठीक है जी। इतला तो कितने पैसों की है, लेकिन बहरहाल ये बताना साबित करने का जिसको तुम अपना किला तस्वुर करते थे, उस किले के दिल के अंदर हम बैठे हुए हैं। तो बिलावल साहब को बहुत सोच समझ कर किया गया। जायज़ कि बिलावल साहब ने बाद में इस सीट को गिव अप कर देना, और ख़ुद जरदारी साहब ये कह चुके हैं कि बाद में यहाँ आसफा लड़ लेंगी, लेकिन बहरहाल पूरा जोर तो उधर लगा था। तो वो ताकत तो खैर तमाम लगाई जा रही है पीपल्स पार्टी ने, इसको अपनी बका का मसला है। वहाँ आपको पता है दूसरी तरफ नून लीग भी अता तारड़ को जितवाने के लिए सर तोड़ की कोशिश कर रही है। एक तो मरियम बीबी के बहुत करीब, दूसरे शहबाज शरीफ के वाहिद बंदा है जो इन दोनों के बहुत ज़्यादा करीब है, और वो भी कोशा है। और खैर रुपए की चमक दोनों तरफ से नज़र आ रही है। कल रात की दोनों वीडियोस बड़ी वायरल हो चुकी हुई, और उस पर हम देख रहे हैं। लेकिन बहरहाल जिस तरीके से इंतखाबी ऑफिस के अंदर ज़दोकोब किया गया, लोगों को दाखिल हुआ गया, वहाँ से तीन कारकुन उठाए गए, तो पीपल्स पार्टी इस वक्त मजलूमियत का वोट ले सकती है, मजलूमियत के वाली साइड पर हो सकती है। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने नोटिस तो लिया है, तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पीपल्स पार्टी ने। शैला रज़ा साहब, बैरिस्टर आमिर हसन और सेनेटर सहर कामरान थी, और वो ये कहते हैं कि हम ये समझ रहे थे कि नून लीग ने 90 की दहाई से कुछ सीखा होगा, वो उससे बाहर आ गए होंगे, लेकिन नहीं। अता तारड़ तो वो बंदा है जिसने पार्लियामेंट में भी गंदे इशारे किए, और पार्लियामेंट के गंदे इशारों पर वो मशहूर भी है, और बाकायदा तौर पर हमारी गैर मौजूदगी में मनसूबा साजी के तहत मियाँ मिसबा जो PP 160 के जी जहाँ से उन्होंने लड़ना है पीपल्स पार्टी के, उनके दफ्तर पर दाखिल हुए और हमारे कारकुनों को अगवा किया, 3 कारकुनों को अगवा किया। और आज से हम तैयार हैं कि आपको जवाब दिया जाएगा। हम फौरी तौर पर FIR कटवाने के लिए उन्होंने दरख्वास्त भी दर्ज करवा दी थी थाना कोट लखपत पे, और उन्होंने कहा हम खामोश इसलिए हैं ताकि इलेक्शन पुरअमन रहे, लेकिन अब हम खामोश नहीं रहेंगे। मेरा मुतालबा किया पीपल्स पार्टी ने बड़ी सख्ती से कि अता तारड़ को नाअहल करार दिया जाए, और दरख्वास्त दे दी गई है। तो मेरा दरख्वास्त में यह है कि 10 कारकुनान को अगवा किया गया है, और हमारा इंतखाबी सामान उठा के लेके गए, कुछ टैब्स वगैरह, कुछ लैपटॉप्स वगैरह वो भी उठा के लेके गए। तो बहरहाल उन्होंने पीपल्स पार्टी ने इल्ज़ाम लगा दिया कि अता तारड़ जो है ना वो शहर का अमन तबाह करना चाहते हैं, ये सीधा इल्ज़ाम लगाया। उधर अता तारड़ साहब भी पीछे नहीं है, तो अता तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जी, वो मॉडल टाउन में आके वो कहते हैं 2500 से लेके 5000 में शनाख्ती कार्ड जमा किए जा रहे हैं वोटरों के। ठीक है। और बाकायदा तौर पर बिलावल साहब अपने पापा को कहते हैं पापा इतने वोट चाहिए, हमने इतने वोट ख़रीदने हैं, इतने नोट चाहिए हमें, इतने वोट ख़रीदने हैं। मैं बाकायदा तौर पर, आप ज़रा चेक करें दीदा दिलेरी, उन्होंने कहा मैं बाकायदा तौर पर मीडिया के कैमरों के हमरा आवाम की तरह एंटर हुआ था। वहाँ पहुँचा तो नोटों की मशीन रखी हुई थी और दीगर सामान मिला,
اور دراصل بلاول الیکشن ہار چکے، انہوں نے تاریخی شکست سے ڈرتے ڈرتے یہ کام اپنایا ہے۔ 1.5 ارب لے کر بلاول بھٹو لاہور آئے ہیں۔ میرے پاس تو خیر 1 ارب کی اطلاع تھی جو خبریں چل رہی تھی، یہاں عطا طارق صاحب نے کہا 1.5 ارب کے لے کر لاہور آئے ہیں، تو یہاں یہ پوزیشن ہے۔ تو آپ جھنجھلاہٹ کا عالم دیکھیں، باقی روہیل اصغر صاحب کی چپیڑیں تو آپ نے سن لی ہوں گی، وہ نظر بھی آ گئی ہوں گی، تو عالم چیک کریں کہ اصل بندہ نظر آ ہی جاتا ہے جب کیا ہو۔ تو بہرحال وہ آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جھنجھلاہٹ کا عالم یہ ہے۔ وہ سر میں آپ کو آن گراؤنڈ بتا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں نا وہ 4-6 بندے دائیں بائیں ہو تو سر جی واہ واہ تہاڈی بڑی پوزیشن ہے، آن گراؤنڈ پوزیشن کا ان سب کو بڑے اچھے سے اندازہ ہے، اگر کوئی ذہنی طور پر سمجھ سکے۔ الیکٹیبلز اپنی ایکسٹریم فارم میں ہو تو اس سے متعلق تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، بہرحال ان کو آن گراؤنڈ پوزیشن کا اندازہ ہے۔ ادھر شہباز شریف صاحب بھی پیچھے نہیں جی، آج انہوں نے گفتگو کی ہے، انہوں نے کہا بلاول بھٹو صاحب کے جو مناظرے کی 2 بار دعوت تھی نا، انہوں نے کہا جب میں نے آپ نے مجھے مناظرے کی دعوت دی تو شہباز شریف صاحب نے کہا ہم نے کہا مناظرے کی بجائے نا موازنہ کر لیں کل کی بارش سے موازنہ بھی ہو گیا ہے، یہ انہوں نے کہا۔ بھائی جس طرح پانی کھڑا ہوتا کراچی میں تو حکومت تو ہی نہیں کی رہی ہے تو پچھلے کئی برسوں سے، تو اگر وہ کہتے ہیں شہباز شریف صاحب کہ اگر ایسا لاہور میں ہوا ہوتا نا تو میں الیکشن نہ لڑتا، یعنی جو کراچی میں ہوا ہے نا، تو آپ کراچی سے یہاں آ کے الیکشن لڑنا آئے ہیں، اگر لاہور میں اس طرح پانی کھڑا ہوتا تو میں الیکشن نہ لڑتا بلکہ کاغذات نامزدگی واپس لے لیتا۔ یعنی آپ کو تھوڑی شرم کرنی چاہیے۔ اب یہ حالت ہو گئی ہے جی چچا بھتیجے میں کہ وہ کہہ رہے کاغذات نامزدگی واپس لینے چاہیے، برائے مہربانی ووٹ نہ خریدے۔ تو شہباز شریف صاحب نے بھی باضابطہ طور پہ الزام لگا دیا، جو عطا طارق صاحب نے 1.5 ارب کا الزام لگایا، شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جی آپ ووٹ خرید رہے ہیں۔ ابھی تک بلاول صاحب کی طرف سے کل کی اس ایپیسوڈ کا وہ پراپر رد عمل نہیں آیا، زرداری صاحب کی طرف سے پراپر رد عمل نہیں آیا۔ ہاں شیلہ رضا صاحبہ پچھلے کئی دنوں سے لاہور کے اندر ہے، بیرسٹر صاحب بھی ادھر موجود ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ بیرسٹر عامر احسان اور سیر کامران ابھی ادھر سے کوئی ایسا واضح جواب نہیں آیا، وہ بھی خیر آنا ہے۔ بہرحال کیا کریں گے، نہیں ہمارے نوٹ نہیں تھے، کس کے نوٹ تھے؟ کس کے نوٹ تھے بھائی؟ وہ گڈیاں کیوں تھی نوٹ کی؟ مجھے بتا دیں وہ حلف کس کے لیے جا رہے تھے؟ سر یہ ہے ووٹ اور نوٹ کے بیچ کے اندر مقابلہ، آپ نے ووٹ سے جیتنا ہے، نوٹ سے نہیں جیتنا۔ کتنا کھا لیں گے 5,000؟ 3 دن 4 دن، بہت سے لوگوں کی بہت زیادہ ضرورتیں اس سے پوری ہو سکتی ہیں، 5 دن 10 دن 15 دن، پھر کیا کریں گے؟ آپ کو مزے کی ایک بات بتاؤں، آج جو گاڑی واش کرنے کے لیے آتا نا میرے گھر میں، آج وہ بھی یہ کہہ رہا تھا سر میرا ووٹ دلوا دیں مگر کہیں سے پیسے ضرور دلوائیے گا، یہ اس کے الفاظ ہیں، میں تو اس کو ووٹ دوں گا۔ تو خیر ہمیں کچھ سیکھنا ہے ان ساری چیزوں سے، ان کو پتہ ہے جو ووٹ کا استعمال کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ مجبوریاں کیا ہیں ووٹروں کی، ان کی ضرورتیں کیا ہیں ووٹروں کی۔ سردی ہے، شاید کسی کو سویٹر چاہیے ہو، یا کسی کو کھانا کھانا ہو، یا کوئی بہترین کوئی چیز بنا سکے اپنے گھر کی۔ بہت سے لوگوں کے لیے بہت زیادہ ہوتے ہیں یہ 5-5 10,000 روپیہ۔ تو ہمیں اور آپ کو یہ ثابت کرنا ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے۔ وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں پیسے سب سے لیں لیکن ووٹ پی ٹی آئی کو ڈالیں، وہ کہتے تھے نا، ہاں اسی طرح جس جماعت کو بھی آپ پسند کرتے ہیں تو اب یہ کر لیں، تو ووٹ آپ ہی نے دینا ہے۔ تو بہرحال یہاں یہ پوزیشن ہے۔ ادھر بلاول صاحب کو یہ کہتی ہے ہاں الیکشن کمیشن نے اس تمام صورتحال پہ نوٹس لیا جی، انہوں نے NA 127 کے واقعے پر عطا طارق صاحب کو بھی نوٹس بھیجا ہے، اور پیپلز پارٹی کے امیدوار 160 PP سے مصباح الرحمان ان کو بھی نوٹس بھیجا ہے کہ 5 فروری یعنی کل دستاویزی ثبوتوں کے ساتھ آپ کو طلب کیا گیا، ذرا آپ اس کا جواب دیں۔ تو دیکھیں سر 8 فروری میں کیا، میں ترمینل صاحب کو روز ہی یاد کروں گا، انہوں نے کیا کہا تھا، یہ تو 8 فروری کو پتہ چلے گا الیکشن صاف اور شفاف ہے یا نہیں ہے۔ میری ان باتوں سے نہیں لگتا کہ الیکشن کتنے صاف اور شفاف ہیں؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔